Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum students. This is lecture number 8 of class 7th from PTP Urdu. We read in this lecture page number 129. So students, open your book page number 129. बेटा हमारा चैप्टर नेम है कायदे आज़म. सबसे पहले हम इसकी तशरीह करेंगे. तेरे ख्याल से है दिल शाद माँ हमारा, ताज़ा है जाँ हमारी, दिल है जवां हमारा. सबसे पहले इसका हवाला है मतन. ये शेर नज़म कायदे आज़म से लिया गया है और इसके शायर सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम हैं. तशरीह. इस शेर में शायर कायदे आज़म की खिदमात का ज़िक्र करते हुए कहते हैं कि ये सिर्फ़ तेरा ही ख्याल है जिसकी वजह से हमारे दिल में खुशी है, हमारा जहन ताज़ा है और हमारा दिल जवान है. ये कायदे आज़म की ही ज़ात है जिसकी वजह से हमारा दिल पुरसकून और पुरइत्मिनान है. यानी हमारे दिलों को खुशियाँ मिली हुई हैं. जब भी तेरा ख्याल हमारे दिल में आता है तो हमारा दिल जो है वो खुशी से सरशार हो जाता है कि तूने हमारे लिए इतनी कुर्बानियाँ दी और हमें हमारा वतन दिलाया. तो ये मैंने इसकी तशरीह कुछ राइट कर दी है. आप इसको आगे मैंने एक्सप्लेन भी जैसे किया है तो आप इसको लिखें तो आप इनको अपने अल्फाज में लिखिएगा. यहाँ पे सिर्फ मैंने आपको समझाया है इसके मीनिंग के लिहाज से. तेरी ही हिम्मतों से आज़ाद हम हुए हैं, खुशियाँ मिली हैं हमको, दिल शाद हम हुए हैं. हवाला मतन तो बेटा सेम ही जाएगा. और तशरीह है. इस शेर में शायर कहता है कि ऐ कायदे आज़म, अगर आज हम आज़ाद हैं तो ये सब तेरी ही हिम्मत की वजह से है. अगर आज हम खुश हैं, हमारा दिल खुश है, हम खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे हैं तो ये सब तेरी ही वजह से है. ये सब कायदे आज़म तेरी ही हिम्मत दिलाने की बदौलत मुमकिन हुआ है और तेरी ही ज़ात है कि हमारा ये बाग यानी पाकिस्तान आबाद है. ये अगली लाइन का था बेटे. आबाद है तुझी से ये गुलिस्तान हमारा, कि ये गुलिस्तान, ये बाग, ये फूल जो तूने ही खिलाए हैं, मतलब हमें अपनी आज़ाद व मिल्कत दिलाई, हमें जीने का हक़ दिलाया, हमें जो खुशियाँ दी हैं ये सिर्फ़ तेरी ही बदौलत है कि आज हम यहाँ पे आबाद हैं. हम सो रहे थे तूने आकर हमें जगाया, फिरते थे हम भटकते रास्ता हमें बताया, तू रहनुमा हमारा, तू पासबा हमारा. हवाला मतन सेम बेटा जाता है कि ये शेर नज़म कायदे आज़म से लिया गया है और इसके शायर सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम हैं. तशरीह. इस शेर में शायर कहता है कि हमारी कौम तो गफलत की नींद सो रही थी, हमें तो कोई होश नहीं था, लेकिन ये तेरी ही ज़ात है जो हम बेदार हुए, हम गफलत की नींद से जागे, हम तो भटके हुए थे, कोई रहनुमा नहीं था हमारा, किसी सिमत का तयन नहीं था हमें. ये तेरी ही ज़ात है जो तूने हमें सीधा रास्ता दिखाया, तू ही हमारा रहनुमा है और तू ही हमारी हिफाजत करने वाला है. नेक्स्ट बेटा मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ. अब ये जो आगे दो अशार हैं इनकी तशरीह आपने खुद से राइट करनी है. तेरे ही हौसले से हमको मिली है कुव्वत, तेरी ही आबरू से कायम है अपनी इज़्ज़त, चमका है तेरे दम से कौमी निशान हमारा. हवाला मतन सबसे पहले आप लिखेंगे कि ये नज़म जो है वो ये शेर जो है वो नज़म कायदे आज़म से लिया गया है और इसके शायर सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम है. तशरीह जब करेंगे आप तो मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ, लेकिन आपने ख़ुद से करनी है इसकी तशरीह अपने अल्फाज में. इस पूरी नज़म की आपने तशरीह अपने अल्फाज में करनी है. मैंने सिर्फ यहाँ पे आपको जो है वो एक्सप्लेन किया है और समझाया है इनके मीनिंग के लिहाज से. बेटा ये तेरे ही हौसले की वजह से हुआ है. तेरे मीन यहाँ पे कायदे आज़म मुराद लिया जाता है कि आप ए कायदे आज़म ये तेरी ही
ہمت دلانے کی وجہ سے کہ تو نے ہی ہمیں اتنا حوصلہ دیا کہ ہم متحد ہوئے، ہمیں اپنی شناخت ملی، ہمیں ایک قوت ملی، ہم ایک قوت بن کے ابھرے اور پوری دنیا میں نمایاں ہوئے۔ تیری ہی عزت کی وجہ سے آج ہماری عزت قائم ہے کہ اگر ہم آج عزت کی زندگی گزار رہے ہیں، اگر ہم آج اپنے گھروں میں عزت سے رہ رہے ہیں، خوشحالی سے رہ رہے ہیں، تو یہ تیری ہی عزت کی وجہ سے ہے۔ تو ہی ہمارا رہنما ہے، تو ہی ہمیں سیدھا رستہ دکھانے والا ہے، اور تیرے ہی دم سے چمکا ہے قومی نشاں ہمارا کہ آج ہم ایک الگ اپنی قومی شناخت رکھتے ہیں، ہمارا الگ سے ایک وجود تسلیم کیا جاتا ہے، ہماری الگ سے قومی پہچان ہے، ہماری ایک آزاد مملکت ہے۔ تو یہ سب جو ہے وہ تیری ہی بدولت ہوا ہے کہ آج جو ہمارا قومی نشان ہے یہ تیری وجہ سے ہی چمک رہا ہے۔ ہم جو قدم اٹھائیں آتی ہے یاد تیری، ہم جس طرف بھی جائیں آتی ہے یاد تیری، تجھ سے رواں دواں ہے یہ کارواں ہمارا۔ سب سے پہلے بیٹا آپ حوالہ متن لکھیں گے کہ یہ شعر جو ہے وہ نظم قائد اعظم سے لیا گیا ہے اور اس کے شاعر صوفی غلام مصطفیٰ تبسم ہیں۔ تشریح آپ کریں گے کہ ہم جس سمت بھی جائیں، ہم جہاں بھی دیکھیں، ہم جدھر بھی جائیں، ہر طرف سے تیری یاد آتی ہے، ہر طرف، کیونکہ یہ پورا جو پاکستان بنا ہے، جو ہم ایک آزاد شخصیت کی حیثیت سے اس ملک میں رہ رہے ہیں، تو یہ صرف تیری ہی دم سے ہے کہ اگر ہم ماضی میں نگاہ دوڑائیں تو اگر قائد اعظم نہ ہوتے تو یہ کبھی بھی ممکن نہ تھا کہ آج ہم ایک الگ پہچان، الگ شناخت رکھتے، ہم آزادانہ زندگی گزار رہے ہوتے۔ تو ہر سمت تیری جو ہے وہ نشانیاں بکھری ہوئی ہیں، ہم جدھر بھی جاتے ہیں، جس طرف بھی جاتے ہیں، ہمیں تیری ہی یاد آتی ہے، جو ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ آج ہم اتنے جو آزاد ہیں یہ سب قائد اعظم کی وجہ سے ہی ہیں۔ یہ تو ہی ہے جس کی وجہ سے ہمارا یہ کارواں جاری ہے، یہ رواں دواں ہے۔ کارواں بیٹا ہوتا ہے قافلہ، رواں دواں چل رہا ہے، جاری ہے، چلتا جا رہا ہے، کہ ہمارا آج یہ قافلہ جو ہے یہ اگر جاری ہے، ہمارا یہ سفر چل رہا ہے، ہماری یہ جو سرزمین ہے یہ پھل پھول رہی ہے، تو یہ صرف قائد اعظم تیری ہی وجہ سے ممکن ہے۔ ہم ہمیشہ تجھے یاد رکھیں گے اور ہمیشہ تیرا شکریہ ادا کریں گے، دل کی گہرائیوں سے جو ہے تیرے لیے دعا گو ہیں کہ تو نے ہمارے لیے اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا کہ ہمیں اپنی الگ سے شناخت دی، تو یہ سب قائد اعظم تیری ہی وجہ سے ممکن ہوا۔ بیٹا یہ تھی اس کی تشریح، اس پورے چیپٹر کی میں نے آپ کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے۔ آپ نے اس پورے سبق کو دوبارہ سے ریڈ کرنا ہے اور اس کی تشریح جو ہے وہ آپ نے اپنے الفاظ میں رائٹ کرنی ہے۔ آگے ہے اس کے الفاظ معنی۔ چند اس میں لفظ ایسے ہیں جو کہ مشکل ہیں، ورنہ یہ بالکل آسان سی نظم ہے، اس میں کوئی ایسا مشکل لفظ نہیں ہے، جو تھوڑے سے ہیں ان کو میں یہاں پہ رائٹ کر رہی ہوں۔ شادماں، خوش، آبرو، عزت، پاسبان، حفاظت کرنے والا، گلستان، باغ، رواں دواں، جاری، کارواں، قافلہ۔ بیٹا آپ کا ہوم ورک کیا ہے کہ آپ نے یہ جو نظم ابھی پڑھی ہے اس کو اگین سے ریڈ کرنا ہے اور اس کو آپ نے تشریح اپنے رجسٹرز میں رائٹ کرنی ہے اور اس کے الفاظ معنی۔ آج زیادہ کام نہیں کر رہے ہیں لیکن اس پوری نظم کی تشریح جو ہے ان کو آپ نے اچھی طرح سے اپنے الفاظ میں رائٹ کرنا ہے۔ سو اسٹوڈنٹس، our lecture is completed. So take care. اللہ حافظ.